अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नईम खान और आप देख रहे हैं वतन वेव। दोस्तों, क्या इसराइल गज़ा की तरह अब ईरान के अंदर भी कत्लो गारत कर रहा है, जिस तरह उसने गज़ा के अंदर जेनोसाइड किया। और ये इंकशाफात हो रहे हैं दोस्तों कि ये एआई की मदद से किए गए, यानी एआई सॉफ्टवेयर की मदद से जो डेटा इकट्ठा किया जाता है दुनिया का, उसी की बिना पे ये हमले किए जा रहे हैं। यानी इसराइल ने दुनिया को, इंसानों को एक तजर्बा गाह बना लिया है। उनको मारने के लिए एक तजर्बे किए जा रहा है, वो भी एआई सॉफ्टवेयर की मदद से। अब ये बातें खुल के सामने आ रही हैं और पूरी दुनिया के अंदर इसके इंकशाफात हो रहे हैं। दोस्तों, जो मिनाब ईरान का शहर है, उसके अंदर बच्चियों के स्कूल पे जो हमला किया गया, जिसके अंदर 165 से ज़ायद बच्चियों की हलाकतें हुई, अब इंकशाफात हो रहे हैं कि वो एआई की मदद से अटैक किया गया था। इसके बारे में आप लोगों को सारी तफसील बताएंगे। क्या आने वाले वक्त के अंदर हम सब गैर महफूज हैं? हमारा डेटा इकट्ठा किया जा रहा है एआई की मदद से और टेलीफोन की मदद से, हमारी जीमेलों की मदद से। ये सारा डेटा एक जगह पे एआई की मदद से इकट्ठा किया जा रहा है और जिस शख्स को भी चाहा जाएगा उसको टारगेट किया जाएगा। दोस्तों, ये सारे इंकशाफात जिस तरह सामने आए हैं, दुनिया के अंदर हलचल मच चुकी है कि ये क्या हो रहा है। इसके ऊपर आप लोगों को तफसीलन बताते हैं। दोस्तों, जब स्कूल की बच्चियां घर से निकलती हैं, वो क्या सोच के निकलती हैं कि हम स्कूल में पढ़ने जा रहे हैं। वो नन्हे फूल स्कूल में जाते हैं। क्या होता है कि वो जिस वक्त स्कूल खुला होता है, स्कूल की यानी कि तालीम जारी होती है, टीचर्स पढ़ा रही होती हैं, तो एक बम आके वहाँ टॉम हॉक गिरता है। उसके बाद वहाँ आग के शोले बुलंद होते हैं। आग के शोले बुलंद होने के बाद उसके थोड़ी ही देर के बाद दूसरा टॉम हॉक मिसाइल वहाँ दाग दिया जाता है। दोस्तों, वहाँ से क्या होता है कि पूरी बिल्डिंग आग के शोले की मानंद हवा में उड़ जाती है। और उसके बाद दोस्तों, लोग वहाँ जिस वक्त पहुँचते हैं तो क्या देखते हैं कि 165 से जायद लाशें वहाँ बच्चियों की वो जो उठा ली जाती हैं और उसके बाद बहुत सी बच्चियों की चीखों पुकार ईंटों बिल्डिंग के नीचे से आ रही होती है, जिसके अंदर बताया जाता है कि 90 से जायद बच्चियां जख्मी हैं। शायद वो अपनी ज़िंदगी उस तरह आसानी से बसर ना कर सकें। दोस्तों, ये होता क्या है, ये मैं अपने पास से नहीं कह रहा, ये इसराइल के ही एक रिटायर्ड अफसर की कहानी है। उसने बताया कि ये सारी मालूमात या सारा सिस्टम एआई के ज़रिए इकट्ठा किया जाता है, जिस तरह के गज़ा के अंदर किया जा रहा था। दोस्तों, ये हुआ क्या कि 2013 के अंदर अगर एआई की बिना पे ये हमला किया गया, यहाँ से पता चलता है, क्योंकि इतनी बड़ी ताकत अमेरिका जैसी, जिसके पास दुनिया का सबसे हैवी सैटेलाइट सिस्टम है, जो पल पल की खबर रखता है, जो ये कहता है कि हमें पता था कि आयतुल्ला खामनई क्या खा रहा है, क्या पी रहा है और उसका डीएनए क्या है, जिसको इतनी मालूमात है, क्या उसे ये पता नहीं चला कि 165 बच्चों के ऊपर वो बम गिरा रहा है? उसे वो मालूमात क्यों ना हो सकी? वो इस वजह से ना हो सकी क्योंकि इसराइल एआई के ज़रिए अटैक करता है। एआई की मालूमात के ज़रिए वो अटैक करता है और तजर्बा गाह बनाई हुई है। एआई की अगर सिस्टम को देखा जाए तो 2013 के अंदर दोस्तों, इस मेनाब स्कूल जो इस शहर के अंदर वो बच्चियों का स्कूल था, वो एक मिलिट्री एकेडमी के साथ अटैच था। वहाँ पे इकट्ठी तालीम दी जाती थी, मगर 2016 के अंदर उसको अलहदा कर दिया गया। मिलिट्री एकेडमी अलहदा हो गई, स्कूल अलहदा हो गया। वो 2016 के बाद ये बच्चियों का स्कूल अलहदा था, आप बिल्कुल तस्वीरों के अंदर देख रहे होंगे। तो फिर 2026 के अंदर इन्होंने ये क्यों एआई से जदीद वो ना लिया, पुराने रिकॉर्ड के ऊपर ये हमला कर दिया गया? ये कैसा एआई सिस्टम है जिसने इतनी बच्चियों की जानें ले ली? हालांकि बच्चियों के बारे में ये कहा जाता है कि अगर वो मिलिट्री ऑफिसर्स की भी बच्चियां हों तो वो बच्चों का कसूर नहीं होता, ये जंगी कवानीन की खिलाफ वर्जी है, किसी भी बच्चों के ऊपर अटैक नहीं किया जा सकता। मगर उसके बाद भी ये अटैक किया जाता है। अगर मुकम्मल सैटेलाइट इमेजेस देखें तो 2013 के तक ये एकेडमी और स्कूल इकट्ठे थे। उसके बाद एकेडमी जो ईरान के अंदर थी, आर्मी की एकेडमी, वो अलहदा कर दी गई। उसके बाद इनको ये क्यों ना पता चला 8 साल 10 साल के अरसे के अंदर कि ये अकेला यहाँ स्कूल चल रहा है और बच्चों का जेनोसाइड कर दिया गया। दोस्तों, आप लोगों को यही बताते चलें
کہ غزہ کے اندر اے آئی کے ذریعے اسرائیل نے کس طرح حملے کیے، یہی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے اب وہ ایران میں حملے کر رہا ہے۔ غزہ کے اندر جس وقت 2012 کے راؤنڈ اباؤٹ تقریباً حماس نے جب حملہ کیا، اسرائیل کے 1200 فوجی مارے گئے، اس کے بعد جو اسرائیل نے فیصلہ کیا، نیتن یاہو نے یہ بیان دیا کہ اب ہم اٹیک بالکل شدت سے کریں گے۔ اس وقت اے آئی کے ذریعے سارا ڈیٹا غزہ کے لوگوں کا اکٹھا کیا گیا، ٹیلی فون تک ان کا کہاں کہاں سے لنک ہے حماس کے ساتھ۔ اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا، جس طرح ہی اے آئی رپورٹ کرتی تھی انسان کو، اٹیک انسان نہیں، فیصلہ آخری انسان نہیں کرنا ہوتا ہے، رپورٹ دیتی ہے اے آئی ویب سائٹ، اس کے بعد اٹیک کا فیصلہ انسان کرتا ہے۔ جس وقت اے آئی اپنے آرمی آفیسر کو، اسرائیلی آفیسر کو یہ انفارمیشن دیتی ہے کہ حماس کا یہاں ایک کمانڈر ہے، تو پیچھے سے یہ آرڈر تھا کہ اگر ساتھ میں 5 بے قصور بچے بھی مارے جائیں، یعنی 5 بے قصور لوگ بھی مارے جائیں تو کوئی بات نہیں ہے، مگر حماس کا کمانڈر ضرور مارا جانا چاہیے۔ اس کے بعد یہ چلتے چلتے یہ آرڈر 20 تک آ گیا کہ اگر ایک کمانڈر بھی کہیں نظر آئے جس کی انکشاف یا اے آئی رپورٹ دیتی ہے، اس کے ساتھ اگر 20 لوگ بھی جو بے قصور ہیں وہ مارے جائیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ یہاں سے سب سے بڑی افسوس کی بات ہے کہ پھر یہ بات 100 تک آ گئی کہ اگر ساتھ میں 100 بے قصور لوگ بھی مارے جائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ایک کمانڈر جو حماس کا ہے اس کو نہیں چھوڑنا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اسرائیل کا ہی ایک فوجی کا بیان ہے۔ دوستو یہاں تک نوبت آ گئی، یعنی کہ اس طرح کی انفارمیشن کے ذریعے جس وقت لوگوں کا مارنا شروع ہو گیا، لوگوں کو ختم کرنا شروع ہو گئے کہ ایک کمانڈر کے پیچھے 100 لوگوں کو مارا جانا، یہ کہاں کی انسانیت ہے، یہ کہاں کے جنگی اصول ہیں۔ یہی اصول اسرائیل ایران کے اندر کیے ہوئے ہیں کہ اس کو کیا نظر نہیں آیا امریکہ کو کہ یہ اسکول کے بچے ہیں، اتنی ٹیکنالوجی رکھنے والے ممالک۔ اب دوستو یہاں سے سب سے بڑا لمحہ فکریہ یہ ہوتا ہے کہ اب سوچنے کی بات ہے کہ کیا میں اور آپ کوئی بھی محفوظ نہیں ہے، ہمارا بھی ڈیٹا اے آئی ویب سائٹ کے ذریعے ان لوگوں تک پہنچ چکا ہے۔ اس کے اندر جو اے آئی چیزیں، جو اے آئی ویب سائٹ استعمال ہوئی ہیں دوستو، اس کے اندر ہب نامی ایک اپنا ویب سائٹ ہے اے آئی، اور ایک لیونڈر نامی ہے، یہ اے آئی ویب سائٹ جس کے اندر استعمال ہوئی ہیں، جس کے ذریعے یہ لوگوں کا سسٹم غزہ سے لے کر ایران تک یہ سسٹم کیا جا رہا ہے، مار داڑ کا۔ اب یہاں صورتحال یہ نظر آتی ہے کہ یہ اے آئی ویب سائٹس ڈرونز کے ذریعے، یہ کیمرے لگے ہیں ان کے ذریعے، روڈ کیمرہ جو سیفٹی کیمرے ہیں ان کے ذریعے، ان سارے کے ذریعے، ہمارے فونز کے ذریعے یہ ساری معلومات اکٹھی کرتی ہے ہر شخص کی، اور یہ اپنے پاس محفوظ کی ہوئی ہے۔ جس کے ساتھ لنک ہوتا ہے ان کے پاس مکمل انفارمیشن ہے ان کے بقول، اور اس انسان کو کبھی بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے اور کہیں پہ بھی اس کو مارا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ بہت خطرناک چیز ہے کہ آنے والے وقت کے اندر ہر شخص غیر محفوظ نظر آتا ہے۔ جتنی زیادہ یہ جدید ٹیکنالوجی آ رہی ہے، انسان اتنا غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ آپ لوگ دوستو بتاؤ گے کہ یا یہ ٹیکنالوجی استعمال کرنا اس جنگی قوانین کے اندر ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ یہ ساری چیز میں آپ لوگوں کے پاس چھوڑ کے جاتا ہوں۔ یہ آنے والے وقت کے اندر جس طرح ہر انسان غیر محفوظ ہو گیا، یا ہر انسان کی ریکی کی جا رہی ہے، موبائلز کے اندر ایسے چپیں لگی ہوئی ہیں، یا ایسے سسٹم آ چکے ہیں، یا ہمارے کیمرے ہیں جو روڈوں کے اوپر لگے ہوئے ہیں، یا ڈرونز ہیں، یہ ہر انسان کی اس کے ذریعے مخبری کی جا رہی ہے، یعنی ہر انسان آنے والے وقت کے اندر غیر محفوظ ہو چکا ہے۔ تو یہ ساری کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، قوانین کی خلاف ورزی ہے، اور اس طرح جینوسائیڈ کرنا بچوں کا سراسر خلاف ورزی ہے۔ دوستو آپ لوگ کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجئے گا۔ اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔